In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Dear students, today we are going to study about an important topic of criminal law, that is zina and zina bil jabr. zina क्या होता है और zina bil jabr क्या है। 1979 के अंदर आर्डिनेंस आया था जिसका नाम था इन्फोर्समेंट ऑफ हदूद आर्डिनेंस, यानी हदूद आर्डिनेंस का नफाज हदूद आर्डिनेंस। उस आर्डिनेंस की सेक्शन 4 जो है उसमें ज़िना को डिफ़ाइन किया गया है। उसकी प्रॉपर डेफिनेशन दी गई है कि ए मैन एंड ए वुमन आर सेड टू कमिट ज़िना इफ़ दे विलफुली हैव सेक्सुअल इंटरकोर्स विदाउट बीइंग वैलिडली मैरिड। एक मर्द और औरत को ये तसव्वुर किया जाएगा कि उन्होंने ज़िना कमिट किया है अगर वो विलफुली, डेलिब्रेटली, इंटेंशनली सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं बावजूद इसके कि उनके दरमियान में कोई वैलिड मैरिज नहीं है, यानी निकाह नहीं है। निकाह के बग़ैर, शादी के बग़ैर अगर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, अडल्ट्री करते हैं, फोर्निकेशन कमिट करते हैं, हम कहेंगे उन्होंने ज़िना का जो ऑफेंस है वो कमिट किया है। हीनियस ऑफेंस है, घनौना जुर्म है। इसकी एक और किस्म है जिसे ज़िना बिल जबर कहते हैं, यानी एक सिंपल ज़िना हो गया, एक जबर के तहत अंडर कंपल्शन, अंडर कोर्शन, किसी को प्रेशर में पुट करके ज़िना करना। सेक्शन 6 सब सेक्शन 1 ऑफ ऑफेंस ऑफ ज़िना इन्फोर्समेंट ऑफ हदूद आर्डिनेंस 1979 के अंदर ज़िना बिल जबर को डिफ़ाइन किया गया है। उस डेफिनेशन के मुताबिक ए पर्सन इज सेड टू कमिट ज़िना बिल जबर इफ़ ही और शी हैज़ सेक्सुअल इंटरकोर्स, यानी एक शख्स को ये तसव्वुर किया जाएगा कि उसने ज़िना बिल जबर कमिट किया है अगर वो मर्द है या औरत इंटरकोर्स करता है अगेंस्ट द कंसेंट ऑफ द विक्टिम। विक्टिम की कंसेंट के बग़ैर अगर ज़िना करता है तो उस सूरत में वो ज़िना बिल जबर होगा। विदाउट द कंसेंट ऑफ द विक्टिम, उसकी कंसेंट के बग़ैर काम करता है, यानी स्लाइट सा डिफरेंस है। अगेंस्ट से मुराद है वो नहीं चाह रहा कि ये ज़िना हो और ये ज़िना करता है, तो ये उसकी जो कंसेंट है उसके ख़िलाफ़ काम कर रहा है, ये ज़िना बिल जबर कमिट कर रहा है। सेकंड जो इसकी क्लाज है, सेकंड इंग्रेडिएंट कह लें, उसमें विदाउट द कंसेंट ऑफ द विक्टिम, यानी उसकी कंसेंट लिए बगैर जो है ये ज़िना करता है, ये ज़िना बिल जबर कमिट कर रहा है। थर्ड कंडीशन इसमें विद द कंसेंट ऑफ द विक्टिम, उसकी कंसेंट ली है व्हेन कंसेंट हैज़ बीन ऑब्टेन्ड बाय पुटिंग हिम इन फियर ऑफ डेथ और हर्ट। उसकी कंसेंट तो ली गई है लेकिन कंसेंट इस तरह से ली गई है कि उस शख्स को मौत के खौफ या ज़ख्मी कर देने के खौफ में रख कर ज़िना किया गया है, तो तब भी ये जो कैटेगरी होगी, ये जो ऑफेंस होगा ज़िना का, दैट विल फॉल इन एम्बिट ऑफ ज़िना बिल जबर। चौथी कंडीशन विद द कंसेंट, इसमें भी कंसेंट ले रहा है लेकिन अफेंडर नाउ करता है व्हेन द अफेंडर नोज दैट ही इज़ नॉट वैलिडली मैरिड टू विक्टिम, कि उसकी विक्टिम के साथ जो है वैलिड मैरिज नहीं है। अगर वो इसके बावजूद, इस इल्म रखने के बावजूद जो ज़िना कमिट करता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स करता है, कॉपुलेशन करता है, मेटिंग करता है, फोर्निकेशन करता है, अडल्ट्री करता है, जो भी नेम दे लें, उसे हम कहेंगे उसने ज़िना बिल जबर कमिट किया है। ये हीनियस ऑफेंस है क्योंकि चेस्टिटी के ख़िलाफ़ है। इसमें जो पाकीज़गी है, हमारा मज़हब वो तहारत और पाकीज़गी के ऊपर बेस करता है। ज़िना का जुर्म जो उस तहारत और पाकीज़गी के जो कंसेप्ट को शैटर कर देता है, इसलिए इसके लिए सज़ा भी सख्त सुनाई गई है। इस्लामिक लॉ में या जो हदूद आर्डिनेंस है, इसमें अगर वो मुहसन है और ज़िना कमिट करता है, यानी अडल्ट है, सेन है और बग़ैर कंसेंट के दूसरी पार्टी को, विक्टिम को प्रेशर में पुट करके ज़िना कमिट करता है और उसके लिए जो तज़कियतुश शहूद की शहादत है वो उसके केस में मौजूद है,
یعنی افینڈر جو ہے جرم کرنے والا، اس کے افینس کو 4 جو ہے افراد نے دیکھا ہے، اور وہ 4 جو ہے ان ویریسٹی رکھتے ہیں، ٹروتھ رکھتے ہیں اپنے ورشن میں۔ 4 لوگوں کی گواہی کے بعد یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس شخص نے یہ جرم کیا ہے، تو اس کے اوپر اس کی جو سزا ہے زنا آرڈیننس یا اسلامک لا میں وہ ہے سٹوننگ، یعنی سنگسار کر دینا۔ لیکن یہ اس شہادت کے کرائٹیریا کے اوپر بہت کم جو ہے کیسز فال کرتے ہیں، بلکہ ایسے کہیں کہ نیگلیجیبل کیسز ہی ہوں گے جو اس کرائٹیریا 4 افراد اسے دیکھ رہے ہوں۔ جب 4 افراد دیکھ لیں گے تو وہ زنا جو ہے کیسے کرے گا، یہ قانون کا سوال ہے۔ اس لیے اس میں پھر کنڈیشن رکھ دی گئی ہیں، اگر وہ حد کے اندر نہیں آتا، یعنی 2 سزائیں مین، ایک حد دوسری تعزیر۔ حدود اللہ یہ حدود آرڈیننس ہے، حدود اللہ وہ ہیں which has been ordained by Almighty اللہ، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے جن کا، and are taken their instructions from sunnah of holy prophet peace be upon him، اور ان کے بارے میں ہدایات ہم کہاں سے لیتے ہیں؟ پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے۔ تو وہ تو ہیں حدود اللہ۔ ان کے علاوہ جو سزائیں ہیں، جو جنہیں لیجسلیچر جو ہے مقننہ قانون ساز ادارہ جو ہے اسمبلی جو ہے وہ متعین کرتی ہے، وہ سزائیں تعزیر کہلاتی ہیں۔ تو جہاں پہ اس طرح کی کریڈیبل ایویڈنس نہ ہو، اس صورت میں پھر تعزیر کی سزا دی جاتی ہے۔ وہ کہیں پہ 10 سال ہے، کہیں پہ 5 سال ہے۔ وہ تعزیر کا جرم جو ہے دیکھنے کے بعد جج صاحب دیکھیں گے کہ یہ کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے، اس کے مطابق وہ سزا دی جائے گی۔ تو زنا اور زنا بالجبر، اس کے فرق کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے، اور یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو لائبل ٹو حد کب ہونا ہے اور لائبل ٹو تعزیر کب ہونا ہے۔ حد کے لیے میں نے سمپلی آپ کو کلیریفائی کر دیا، اس وقت جو ہے لائبل ٹو حد ہوگا، یعنی یہ جرم اس کے اوپر حد نافذ ہوگی جب 4 جو ہے گواہ موجود ہوں گے، ان کی وٹنس جو ہے کریڈیبلٹی وہ موجود ہوگی۔ اگر اس سے وائس ورثہ ہے، اس سے اپوزٹ کنڈیشن ہے، مثلا پہلے ایک آدمی نے کنفیشن کیا ہوا تھا، وہ ریٹریکشن کرتا ہے اپنے کنفیشن سے۔ ریٹریکشن کہتے ہیں وہ واپس لے لیتا ہے۔ پہلے اس نے کنفیشن کیا، کنفیس کیا کہ میں نے یہ جرم کیا ہے، پھر وہ کنفیس سے کیا کرتا ہے، ریٹریکٹ ہو جاتا ہے، اسے وڈرا کر لیتا ہے۔ تو اس صورت میں پھر وہ لائبل ٹو حد جو ہے وہ لائبل ٹو تعزیر ہو جائے گا۔ ایسے ریزائل کر لیتے ہیں کوئی جو ہے وٹنس، یعنی کوئی وٹنس جو ہے شہادت سے انکاری ہو جاتا ہے یا اس ورشن کو سپورٹ نہیں کرتا، وہ ریزائل ہو جائے گا، اس صورت میں بھی حد نافذ نہیں ہوگی۔ یعنی یہ کنڈیشنز ہیں، ان کنڈیشنز کے مطابق پھر جو ہے وہ کورٹ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کس طرح سے سزا سنانی۔ یہ تو ہے آپ کا سوال یعنی زنا کا ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے، جو ہم پریکٹس میں اپلائی کرتے ہیں۔ اب جو ہے پریکٹس میں اگر ایسا کیس ہو جائے تو اسے ریپ کیس کہتے ہیں، یعنی 376 جو PPC ہے پاکستان پینل کوڈ، اس کی دفعہ 376 میں ریپ کو جو ہے ڈیفائن بھی کیا گیا ہے، اس کی سزا متعین کی گئی ہے۔ اور اگر یہ تو ہے اپوزٹ سیکس کے درمیان، اگر ان نیچرل جو ہے سیکسول انٹرکورس ہو جائے، ان نیچرل یعنی مرد کا مرد کے ساتھ، جیسے جنہیں گیز کہتے ہیں، وہ سوڈومی کے کیسز ہوتے ہیں وہ اس میں آتے ہیں، یا انسانوں کے مرد کے علاوہ کسی اور ایسے اینیمل سے جو ہے وہ کر لیتا ہے کمٹ، تو اس میں 377 جو ہے PPC وہ اپلائی ہوگی۔ یہ ان ڈفرینسز کو آپ نے فوکس میں رکھنا ہے۔ یہ سوال جو ہے ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے بہت ہی اہم ہے۔